Hello and welcome to my channel. This is Dr. Gulaisha Bhatti. More than 600 years ago, एक Venetian merchant था, उसका नाम था Marco Polo, और he took months to travel from Italy to India, crossing all the deserts, mountains और all the seas. और ये जर्नी जो था उसका इतना रिमार्केबल था, ऑल्दो कि बहुत डेंजरस था, बहुत ट्रेचरस था, लेकिन बहुत रिमार्केबल था. और इस जर्नी ने फिर सिल्क रोड को डिफाइन किया, और फिर उसके बाद जो सिल्क रोड को कंट्रोल करता था वही रूल करता था. आज भी हमें नजर आता है कि ऑल्दो के बहुत सारी डेवलपमेंट हो सकती है, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट बहुत आ चुकी है, इसके बावजूद वही जो पुरानी कहानी है रोड्स को कंट्रोल करना और सी रूट्स और ट्रेड रूट्स को ऑक्यूपाई करना, उस पर इन्फ्लुएंस रखना, वो आज भी वहाँ पे मौजूद है. ऑल्दो के रोड्स जो है वो फास्टर हो चुके हैं, वहाँ पे एम्पायर जो है वो भी डिफरेंट है, लेकिन कहानी वही चल रही है. और आज हम उसे इंडिया, मिडल ईस्ट और यूरोप के उस बात करेंगे उस ट्रेड रूट की जिसको न्यू सिल्क रूट कहा गया है. अब इस टाइम इंडिया, मिडल ईस्ट और यूरोप का ये जो इकोनॉमिक कॉरिडोर है जिसको IMEC कहते हैं, उसी के ऊपर हम आज बात करेंगे. कॉरिडोर तो ये प्रॉमिस करता है कि ये कनेक्ट करेगा मुंबई को मिलान से, और चेन्नई को साइप्रस से, और दुबई को यूरोप से. और वो ये कहते हैं कि ट्रांसपोर्ट का टाइम भी कट करेगा, ऑलमोस्ट हाफ ऑफ इट. लेकिन हिस्ट्री हमें बताती है कि हर ग्रेट ट्रेड रूट जो है वो इट राइजेस एज द प्रॉमिस फॉर द पीस, लेकिन उस पीस के प्रॉमिस के साथ साथ ये कोलैप्स भी होता है और उसमें बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स भी आते हैं, बिकॉज बहुत सारी एम्पायर्स कनेक्टेड होती हैं इसके साथ. अभी भी हम देखते हैं कि मिडल ईस्ट का जो इस वक्त बर्निंग इशू है, हम देख रहे हैं इसराइल की एट्रॉसिटीज देख रहे हैं गाजा में, ऑल्दो के सीज फायर हो गया, बट ऑब्वियसली कितना लॉन्ग लास्टिंग है नहीं पता. तो IMEC जो है उसकी जो राइज है वो इट्स क्वेश्चन मार्क. जब इसको 2023 के G20 समिट में इसको अप्रूव किया न्यू दिल्ली में, तो उस वक्त ये लगता था कि ये एक सिंपल एक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है, लेकिन अब ऐसा लगता है कि नहीं, ये तो इंडिया के एम्बिशंस है जो हमें नजर आ रहे हैं. इंडिया हमेशा से एक ऐसा ब्रिज बनाना चाहता था ईस्ट और वेस्ट का जिसमें बाईपास वो कर सके चाइना के बेल्ट एंड रोड को. और ये वो कॉरिडोर है जो कि कनेक्ट करता है इंडिया के वेस्टर्न पोर्ट को UAE के साथ, और फिर वहां से वो सऊदी अरब, फिर वहां से जॉर्डन, और फिर वहां से वो लिंक करेगा इसराइल की पोर्ट ऑफ हाइफा, और फाइनली फिर वो पहुंच जाएगा यूरोप में थ्रू ग्रीस एंड इटली. US के लिए तो ये काउंटरवेट है, चाइना के लिए तो बड़ा अप्रिशिएट कर रहा है, उस वक्त भी किया था, बाइडेन की गवर्नमेंट थी, और अब भी कर रहे हैं. और इसी तरह ब्रसल्स को देखें तो उनको भी लगता है कि अच्छा, सप्लाई चेन की एक नई लाइफलाइन है हमारे पास. इंडिया जो है वो इसके ऊपर बहुत ज्यादा रिलाई कर रहा है. वो ये कह रहा है कि देखें, इसके होने से इंडिया एक ग्लोबल कनेक्टर बन जाएगा, सिर्फ कंज्यूमर नहीं रहेगा. याद रखें कि बीच में पाकिस्तान हमेशा मौजूद होता है, जब उसने वेस्ट की तरफ अप्रोच करना है तो वो पाकिस्तान को भी बाईपास करना है उसमें इसमें, ठीक है. लेकिन जो इंटरनेशनल सिनेरियो चल रहा है ना, जैसे उसके फौरन बाद गजा वाला इश्यू स्टार्ट हो गया, और फिर ऑब्वियसली वो ट्रेड की बजाय अब तो ये कैसा था, हॉल्ट था काइंड ऑफ, जिसके ऊपर मजीद कोई काम नहीं हो सकता था. और फिर वो सारी जो इसराइल के अंदर, इसराइली जो गजा के अंदर अट्रॉसिटीज थी, जो टेंशन उसने रीजन में फैलाई थी, जो बाकी नेबरहुड कंट्रीज में उसने अटैक करना शुरू कर दिया था. तो और फिर साथ ही रियाद और तेल अवीव जो है उनके दरमियान में जो कॉरिडोर का जो मोमेंटम था वो भी फ्रीज हो गया था. तो उस वक्त भी जयशंकर जो एक्सटर्नल मिनिस्टर हैं इंडिया के, उन्होंने कहना शुरू कर दिया कि भाई ये जो डिले है ना, ये मैटर ऑफ कंसर्न है. उसकी वजह ये है कि सिचुएशन जो है वेस्ट एशिया में वो प्रोग्रेस करने ही नहीं दे रही, इम्पॉसिबल हमें लगना शुरू हो गया. तो याद रखें कि जो कॉरिडोर बनते हैं ना, उसमें उन रीजन जिनके साथ कनेक्टिविटी आ रही होती है, वहां पे पीस एंड सिक्योरिटी की कंडीशन बेहतर होना बहुत जरूरी है. फिर उसके बाद कायरो में ऐसा हुआ कि इजिप्ट के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं, उन्होंने न्यू दिल्ली के वहां विजिट था, तो उन्होंने कहा कि देखिए, विदाउट रिजॉल्विंग द पैलेस्टीनियन इशू IMEC कैन नॉट मूव फॉरवर्ड. सो इस एक लाइन ने उस सारी जो कॉरिडोर की जो सबसे बड़ी वीकनेस थी ना, उसको वो कर दिया, दिखा दिया कि भाई इस तरह तो ये बहुत मुश्किल है. तो जो इकोनॉमिक ड्रीम था वो बीच में रह गया बिकॉज ऑफ दिस पॉलिटिकल फॉल्ट लाइंस. अब हर मुल्क जो IMEC से पास थ्रू करता है, जिसमें सऊदीया है, जॉर्डन है, इसराइल है, इजिप्ट है, उनके अपने अपने सेट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, उनकी अपनी राइवलरीज हैं. हमें पता है ना मिडल ईस्ट में कितने कॉन्फ्लिक्ट्स और कंडीशन वहाँ की कैसी है. तो एज लॉन्ग एज कि वो उस रीजन के अंदर पॉलिटिक्स ही ऐसे ही अनसेटल्ड रहेंगी, जो कि हमने देखा है कि बहुत अरसे से है,
تو کسی بھی طرح کی نا ایسی انجینئرنگ تو پاسبل ہے ہی نہیں جہاں پہ یہ ٹریڈ روٹس بنائے جا سکے. اور جہاں تک ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے پیچھے اسٹریٹجک گیم کیا ہے، بیکاز انڈیا کیوں چاہتا ہے کہ یہ بن جائے فوراً ہی، اور بائی پاس بھی کرنا ہے سی پیک کو اور پاکستان کو بھی مائنس کرنا ہے اس میں سے. تو اس کو وہی اس کی سگنیفیکینس ہے آئی ایم ای سی کی، جس میں وہ بیسیکلی ٹریڈ پروجیکٹ نہیں ہے، یہ ایک اٹس اے کائنڈ آف پاور گیم ہے. تو آئی ایم ای سی جو ہے وہ بیسیکلی انڈیا کو ایک ٹول پرووائڈ کرتا ہے ایک، جس میں وہ چیلنج کرے گا چائنا کے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کو. اور یہ پروجیکٹ ایک سافٹ پاور بھی ہے جو مڈل ایسٹ سے ہوتا ہوا یورپ میں جائے گا. تو امریکہ اور یورپ جو ہے نا وہ بھی اس میں انوالو ہیں، کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ سیزن میں آلریڈی ماسکو اور بیجنگ اتنا اسٹرانگ ہو چکے ہیں کہ اب ان کی بھی پریزنس بہت ضروری ہے. اب جتنی بھی گلف کنٹریز ہیں، جتنی بھی مونارک ہیں، وہ obviously ان کی اپنی رائولریز ہے، لیکن وہ فیوچر میں نا آئل فری وہ چاہتے ہیں، بزنس اینڈ ٹریڈ چاہتے ہیں جس پہ آئل میں ڈپینڈنسی نہ ہو، بلکہ لاجسٹکس اور ٹیکنالوجیکل ہب جو ہے نا وہ اس کو امپروو کر سکے. تو یہاں پہ ان سب کے اپنے اپنے مفاد ہیں. لیکن ایک ریالٹی چیک بھی ہے، وہ ریالٹی چیک یہ ہے کہ انڈیا اور ویسٹ آئی ایم ای سی کو جتنا بھی زیادہ اکنامک اپرچونٹی سمجھتے رہے، بہت سے مڈل ایسٹرن کنٹری جو ہے نا وہ اپنی پولیٹیکل گیمز میں انوالو ہیں. تو کوئی بھی بلینز آف ڈالر اس میں انویسٹ نہیں کرنا چاہتا ایک ایسے روٹ میں جو کبھی بھی بام ہو سکے گا، بلاکڈ ہو جائے گی، بائک آؤٹ ہو جائے گا کبھی بھی. تو یہاں پہ اس لیے اب کیونکہ انسرٹینٹی ہے تو اس لیے وہ بہت مشکل لگتا ہے. اب آئی ایم ای سی جو ہے وہ بہت اٹس اے ویژن ایز ویل اینڈ ایز اے وکٹم، بیکاز جیو پالیٹکس میں ٹرانسفارمیشن جو ہے نا وہ بہت ہی مشکل سے ہوتی ہے. اب ساتھ ہی ساتھ آپ دیکھیں کہ جو اس میں جون اس سال میں 3 مہینے پہلے ہوا یہ کہ پیاس گویال جو ہے وہ انڈین بزنس لیڈر جتنے بھی تھے، ان کے ٹریڈ سے ریلیٹڈ جتنے بھی لوگ تھے، بزنس مین، ان کو میلان میں ملے، ان سے ڈسکس کیا کہ یورپ کس طرح سے ایک ویسٹ لیگ بن سکتا ہے آئی ایم ای سی کی. اور G7 کا جو سمٹ تھا وہ گلوبل پاورز کا، اس کے اندر بھی انہوں نے ری فارم کیا تھا اس کی سپورٹ کو. لیکن فائنینشیل جو ہے نا فائنانس کون کرے گا وہ بھی انسرٹن ہے. تو آبویسلی فائنانس کے بغیر تو معاملات نہیں چلتے. تو اس سارے روڈ کی فائنانسنگ بھی ایک دوسرا بڑا مسئلہ ہے. پرائیویٹ انویسٹر جو ہے وہ ہیزیٹنٹ ہوتے ہیں، غزہ میں وار ہے، لیبنان، یمن، تو وہ اسکیئرڈ کرتی ہے انٹرنیشنل مارکیٹ کو. لیکن بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو جو ہے نا چائنا کا، اس میں تو وہ اسٹیٹ بیک اسپیڈ ہے نا اس میں. تو آئی ایم ای سی جو وہ ڈیپینڈ کرتی ہے ڈومیسٹک کنسنسس کے اوپر. تو یہ دو ویریز آپ کو جو روٹس نظر آ رہے ہیں اس میں جو آئی ایم ای سی جو یہ سلوور ہے، مور کاشس ہے، پولیٹیکلی فرجائل ہے. آن دا ادر ہینڈ چائنا جو ہے اس نے جب یہ جتنی بھی ریلز لے ڈاؤن کی، جتنے بھی روڈز لے ڈاؤن کیے، تو اس نے اپنی فنڈنگ کی، اپنے انویسٹمنٹ کی اس کے اندر. تو یہاں پر دو ہمیں مختلف پولیٹیکل سیٹ بھی نظر آتے ہیں جن کی اپنی اپنی طریقے ہیں روٹس کو ڈیولپ کرنے کا. جہاں تک پاکستان کی بات آتی ہے تو آئی ایم ای سی جو ہے وہ پاکستان کو تو obviously اس کو مائنس کر کے بنایا گیا، تو پاکستان کے لیے کنسرن تو ہے. لیکن اگر وہی بات ہے کہ انڈیا چاہ رہا ہے کہ وہ ایک سینٹرل برج بن سکے ایشیا اور یورپ کے درمیان میں، لیکن پاکستان کو مائنس کرے، اب ایسا پاسبل نہیں ہے کیونکہ ابھی ہم نے دیکھا کتنی کانفلکٹس ہیں، کتنے پولیٹیکل ان کی آپس میں اٹس اے کائنڈ آف نا بہت ہی کنفیوزنگ سینیریو ہے. تو سی پیک زیادہ اسموتھ ہے. اور ایز فار ایز ہم ساؤتھ ایشیا میں بنگلہ دیش، سری لنکا کو دیکھتے ہیں تو آئی ایم ای سی جو ہے وہ ان کو ایک شپنگ روٹ اور لاجسٹک پیٹرن ایک نیا تو پرووائڈ کر دیں گی، اور ساتھ ہی ان کی ایکسیس آسان ہو جائے گی، ساؤتھ ایشین پورٹ کی اور مڈل ایسٹ کی کنیکٹیوٹی آسان ہو جائے گی، اور اس میں ٹریڈ اور انرجی اپرچونیٹیز بھی ہیں. لیکن یہ ایک بہت ہی اگین جا کر کے جب ہم اس کی بات کرتے ہیں کہ پیپر ورک پہ تو یہ بہت اچھا لگ رہا ہے، لیکن اس کی پولیٹیکل اس کی پریکٹیکل امپلیکیشن جو ہے نا وہ موجود نہیں ہے. اب یہاں پر سوال یہ آتا ہے کہ ہسٹری تو ہمیں یہ بتاتی ہے کہ جو ٹریڈ روٹس ہوتے ہیں دے آر ناٹ آلویز اباؤٹ گڈس، دے آر اباؤٹ پاور، پیس اینڈ پریسٹیج. اب مارکو پولو کا جو سلک روڈ جو تھا اس نے چینج کر دیا تھا پورے ورلڈ کا آؤٹ لک. لیکن یہ تب تک سکسیسفل رہا جب تک امپائرز نہیں وہ ہوئی، فال نہیں ہوئی. اور آئی ایم ای سی جو ہے وہ بھی اسی طرح ہی سے ہے کہ اٹ ہولڈز دا پیس، لیکن ڈپینڈ یہ کرتا ہے پولیٹیکل سینیریوز کے اوپر.
लेकिन अगर गजा के अंदर एट्रॉसिटीज हैं, अगर इसराइल कॉन्टिन्यूसली अपने नेबरहुड में जो भी उसका जो अपने नेबरहुड को जो बम्बार्ड करता है जस्ट टू उसको टारगेट किलिंग ऑफ दिस दैट हमास की जो लीडरशिप है, तो वो फिर वहां पे ना वो उस रीजन की जो अनसर्टेनिटी है वो आईएमईसी को सक्सेसफुल नहीं होने देगी। उसके लिए जरूरी है कि पीस रहे उस रीजन में। तो ये 3-4 बहुत इंपॉर्टेंट मैटर्स हैं जो हमने इसको अंडरस्टैंड करने हैं। ऑल्दो कि इंडिया इस पे बहुत होपफुल है और कॉन्टिन्यूसली वो कोशिश भी कर रहा है, लेकिन हमें ये अंडरस्टैंड करना है कि आईएमईसी जो है ना, उसका सबसे इम्पोर्टेंट बात तो ये है कि उसकी किसी भी तरह की जो उसकी इंफ्रास्ट्रक्चर लॉजिस्टिक डेवलपमेंट जो है ना, उसके लिए हु इज गोइंग टू इन्वेस्ट, इट्स अ बिग क्वेश्चन, नंबर 1। नंबर 2, इसकी जो सिचुएशन है मिडल ईस्ट की, जो बीच में कनेक्ट करेगा आगे जाकर वेस्ट के साथ इंडिया को, वो मिडल ईस्ट की सिचुएशन और हालात उनके आपस में स्टेट्स के, इट्स सेकंड बिगेस्ट क्वेश्चन मार्क कि वो क्या करेंगे। नंबर 3 इज के ये जितने भी मुल्क है ना, दे आर ऑल डेमोक्रेसीज एंड देन किंगशिप्स, ठीक है। तो वो वेरियस फॉर्म ऑफ जो गवर्नमेंट है वो उनके अपने अपने रूल्स होते हैं, उनके अपने अपने सेट ऑफ डिसाइडेड पैटर्न होता है जिसको वो फॉलो करते हैं जब भी वो किसी इस तरह के इंटरनेशनल उसमें जाते हैं, डीलिंग में जाते हैं। ऑन द अदर हैंड जो चाइना है ना, उसके लिए इट्स चाइना इज उसे कहते हैं ना कि एक ही पॉलिटिकल पार्टी का रूल है और शी बहुत अरसे से हुकूमत कर रहे हैं। तो उनके लिए चीज़ों को डेवलप करना, उसके अंदर इन्वेस्टमेंट करना और उसको स्मूथली लेकर जाना कंपैरेटिवली ज़्यादा आसान है। सो विल लुक इनटू इट कि ये फ्यूचर में ये कहाँ बात जाती है। ऑल्दो कि अभी तो इंडिया बहुत स्पीडीली इस पे कोशिश कर रहा है कि कोई ऐसी कुछ ना कुछ ऐसा मामला सेट हो जाए जिसमें माइनस चाइनाज ओबीआर और माइनस पाकिस्तान उसको वो कनेक्ट कर सके वेस्ट के साथ। So we'll look into it in the future. I would really like to know your opinion about it. आप इसके बारे में क्या कहते हैं कि आईएमईसी कितना सक्सेसफुल होगा, और या इसी तरह ये से पहले बहुत सारी इस तरह से प्रोजेक्ट सामने आए और उसके बाद वो अपनी मौत मर गए, क्या ये ऐसा रहेगा या ये फ्यूचर में इसकी मजीद डेवलपमेंट कोई हो सकती है? प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें, लाइक दिस वीडियो एंड सब्सक्राइब द चैनल. This is Dr. Gulia Aisha Bhatti, and in the next video we are going to talk about another international affair.